बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 15 मार्च 2025 रोज़ हफ्ता सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के मुल्क की हैं तो आपको मिलेंगी यहाँ पर ऑथेंटिक खबरें आज के न्यूज़ पैटर्न में भी होंगी। वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। सऊदी वजह दौर रूसी सदर का रब्ता यूक्रेनी बहरान पर तबादला ख्याल किया गया। सऊदी वज़ीर आज़म शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान और रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने जुमे की सुबह टेलीफोन पर रब्ता किया। सरकारी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक रब्ते के दौरान यूक्रेनी बहरान के सियासी हल और बातचीत को आसान बनाने के लिए तमाम तर कोशिशें करने के सऊदी अज़म का अहाता किया गया। सदर पुतिन ने तामीरी कोशिशों के लिए सऊदी अरब का शुक्रिया अदा किया। दोनों रहनुमाओं ने इस मौके पर दो तरफ़ा ताउन को फ़रोग़ देने के तरीक़ों का भी जायज़ा लिया। जद्दा में रूस और यूक्रेन के दरमियान जंग के ख़ात्मे और अमन के रास्ते की तलाश करने के लिए यूक्रेनी और अमरीकी हुकाम ने मुलाकात की थी। यूक्रेन और अमरीका की जानब से मुज़ाकरात की मेज़बानी के हवाले से सऊदी अरब की कोशिशों को सराहा गया है। किंग सलमान सेंटर रिलीफ का पाकिस्तान में 50,000 विंटर किट्स की तकसीम का मनसूबा मुकम्मल हो गया। किंग सलमान ह्यूमैनिटेरियन एड एंड रिलीफ सेंटर KS रिलीफ ने पाकिस्तान में मौसम सरमा इमदादी मनसूबा कामयाबी से मुकम्मल कर लिया। इस्लामाबाद से जारी किए गए बयान के मुताबिक ये एक वसी पैमाने पर जारी इंसानी हमदर्दी का इकदाम था जिसका मकसद पाकिस्तान में शदीद सर्दी और कुदरती आफात से मुतासरा कम्यूनिटीज़ की मदद करना था। यह मनसूबा नेशनल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी और प्रोवेंशल डिज़ास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी के ताउन से मुकम्मल किया गया। 50,000 विंटर किट्स पाकिस्तान के 52 अजला में तकसीम की गई जिनमें सबसे ज़्यादा मुतासरा और सर्द तरीन इलाके शामिल थे। ख़वातीन उम्रा ज़ायरीन के लिए पहली बार मस्जिद हरम में तहल्लुल की सहूलत। अदारा मोर हरमैन ने मस्जिद हरम में पहली बार ख़वातीन उम्रा ज़ायरीन के लिए तहल्लुल उम्रा अदा करने के बाद बाल काटने की सहूलत का खुसूसी तौर पर इंतज़ाम किया है। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक हरमैन इंतज़ामिया की जानब से ख़वातीन के लिए एहराम की पाबंदियों से निकलने के लिए बाल काटने की सहूलत फ़राहम की है। मस्जिद हरम के बैरूनी सहनों में मरवा गेट के सामने मुतहरक यूनिट मौजूद है जहाँ ख़वातीन एहलकारों को तैनात किया गया है। वाज़ेह है उम्रा अदा करने के बाद ख़वातीन को थोड़े से बाल काटना होते हैं जिसके बाद वह हराम की पाबंदियों से आज़ाद हो सकती हैं। इस सिलसिले में इदारे अमूर हरमैन की जानब से ख़वातीन ज़ायरीन के लिए पहली बार ये सहूलत फ़राहम की गई है। मुतहरक यूनिट में तरबियत याफ्ता ख़वातीन कारकुनों को मुकर्रर किया गया है जो मुकम्मल तौर पर सैनिटाइज कैंचियों से ख़वातीन के थोड़े से बाल काटती हैं ताकि वो एहराम खोल सकें। मुतहरक यूनिट में पर्दे का ख़ास अहतमाम किया गया है जहाँ ख़वातीन अपनी बारी आने पर दाखिल होकर बाल कटवा सकती हैं। ख्याल रहे गुज़श्ता हफ़्ते मर्द उम्रा ज़ायरीन के लिए बाल काटने की सहूलत फ़राहम की गई थी। ताहम ख़वातीन के लिए फ़राहम की जाने वाली ये सहूलत इससे पहले नहीं थी क्योंकि मर्दों के लिए मस्जिद हरम के बाहर कई बार्बर शॉप्स हैं जहाँ मर्द उम्रा ज़ायरीन बाल कटवा कर एहराम की पाबंदियों से आज़ाद होते हैं। ईद उल फ़ितर सऊदी मुलाज़मीन तलबा और ईद की छुट्टियाँ लंबी छुट्टियों से लुत्फ़अंदोज़ हो सकते हैं। सऊदी अरब में मुलाज़मीन और तलबा मार्च के आखिर में ईद उल फ़ितर की तोसीई तहत जो तातीलात हैं उससे लुत्फ़अंदोज़ होंगे। ईद उल फ़ितर के मौके पर मुसलमान कई दिन की छुट्टियों से लुत्फ़अंदोज़ होते हैं। इस साल माह रमज़ान 1 मार्च से शुरू हुआ। सऊदी अरब में ईद की सरकारी छुट्टी 30 मार्च बरोज़ इतवार से शुरू होगी यानी मुलाज़मीन 28 और 29 मार्च के साथ तवील छुट्टी का लुत्फ़ उठाएँगे। ईद उल फ़ितर की छुट्टियाँ 2 अप्रैल बरोज़ बुध को ख़त्म होंगी और जुमेरात 3 अप्रैल को दोबारा काम शुरू होगा। वज़ारत तालीम के मुताबिक दूसरी तरफ तलबा के लिए छुट्टियाँ 20 मार्च से 6 अप्रैल तक होंगी। ईद उल फ़ितर की असल तारीख की चाँद नज़र आने पर तस्दीक होगी। दीगर छुट्टियाँ सऊदी अरब जून के शुरू में ईद उल अज़हा भी मनाई जाएगी जहाँ 4 सरकारी छुट्टियाँ होंगी। साल के आखिर में सऊदी अरब में कौमी दिन के मौके पर भी छुट्टी होगी जो हर साल 23 सितंबर को आता है। नमाज की वीडियो बनाना और उसे लाइव शेयर करना इखलास के मुनाफी हो सकता है। सऊदी अरब के मुफ्ती आज़म सीनियर उलमा कौंसिल के चेयरमैन और साइंसी तहकीक और फतावा के जनरल सदर शेख अब्दुल अज़ीज़ आल शेख ने आइमा और मुबल्लिगीन से अपील की है कि वो इखलास पर गहरी नज़र रखें और मुनाफ़क़त और शकूक व शुबहात वाली अशिया से परहेज़ करें। इन मशकूक अशिया में सोशल मीडिया चैनल और मसाजिद की वेबसाइट के ज़रिए अपनी नमाज़ों और लेक्चर्स को नशर करना और उनकी फ़िल्म बंदी करना शामिल है। ये बात अल शेख की तरफ से जारी करदा एक फतवा में सामने आई जिसमें वज़ारत इस्लामी अमूर और दावत व रहनुमाई की तरफ से सोशल मीडिया के ज़रिए नमाज और लेक्चर की फ़िल्म बंदी और नशरियात को रोकने के लिए किए गए फैसले के बारे में एक सवाल का जवाब दिया गया। ये फतवा सोशल मीडिया के ज़रिए बेकाबू गलतियों के फैलाव से जायज़ जो मफादात हैं हासिल करने की तशवीश की रोशनी में सामने आया।
سعودی خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق مفتی اعظم نے کہا یہ مسئلہ سنگین ہے، اس سے پہلے وزارت کی طرف سے یہ اقدام اٹھایا گیا تھا جس کا مقصد فوٹوگرافی اور سوشل میڈیا کے ذریعے نماز اور لیکچر نشر کرنے سے روکنا ہے، کیونکہ ان لیکچرز میں غلطی ہو سکتی ہے۔ پھر اخلاص کا بھی مسئلہ ہے جو عمل کی قبولیت کے لیے شرط ہے۔ کوئی بھی عمل دو شرطوں کے ساتھ ہی مقبول ہوتا ہے، ایک اخلاص کا ہونا اور ایک اس پر عمل کا قرآن و سنت کے مطابق ہونا ہے، لہذا یہ خطرناک مسئلہ ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میں تم پر سب سے زیادہ جس چیز کا خوف کرتا ہوں وہ شرک اصغر ہے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ اجمعین نے پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم شرک اصغر کیا ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جواب دیا یہ ریا ہے۔ مفتی عام نے شیخ جاری کردہ جو ہے فتویٰ میں کہا کہ مساجد میں نماز خطبات اور لیکچرز کی تصویر کشی کے ساتھ ساتھ نماز یا عبادات جیسے عبادت کی تصویر کشی کرنے کے احکام ہیں جو تصویر کھینچنے کی نیت اور مقصد کے مطابق مختلف ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہاں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ فرمان نقل کیا، من سمع سمع اللہ ومن جو ہے ومن یرائی یرا اللہ، یعنی جو شخص شہرت کی خاطر کوئی عمل کرتا ہے تو روز قیامت اللہ اور اس شخص کو لوگوں کے سامنے ذلیل فرمائے گا جو دکھلاوا کرتا ہے، اور اللہ اسے لوگوں کو دکھلا دے گا اور یہ شخص ریاکار ہے۔ انہوں نے مزید کہا کہ اخلاص اہم ہے اور یہی وہ چیز ہے جو صالحین کو تکلیف دیتی ہے، کیونکہ جو شخص جانتا ہے کہ ہر وہ شخص جس سے اللہ کی رضا کی امید نہ ہو اسے کرنے والے کی طرف سے جو ہے وہ رد کر دیا جائے گا۔ قیامت کے دن اپنے آپ کو مفلس پانے سے پہلے ہی غور و فکر کرنے کی ضرورت ہے۔ زائرین مشت و حرم میں صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ وزارت حج اور عمرہ نے زائرین کو ہدایت کی ہے کہ مشت و حرم کے تقدس اور صفائی کا خاص خیال رکھیں اور وضو مخصوص مقام پر ہی کریں۔ سبق نیوز کے مطابق وزارت حج اور عمرہ کی جانب سے اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر زائرین حرم کو ہدایت کی ہے کہ وہ مشت و حرم میں صفائی کا خاص خیال رکھیں۔ وضو کے لیے مقامات مخصوص کیے گئے ہیں، اس لیے پینے کے لیے جو پانی فراہم کیے گئے زمزم کے کولر سے وضو مت کریں، کیونکہ ایسا کرنے سے فرش پر پانی گرتا ہے جو دوسروں کے لیے مشکل کا باعث بن سکتا ہے۔ واضح رہے مسجد الحرم میں لاکھوں عمرہ زائرین ہمہ وقت موجود ہوتے ہیں، جبکہ مسجد کے صحنوں اور دیگر مقامات کی صفائی کے لیے سینکڑوں کارکنان بھی تعینات کیے جاتے ہیں جو مسلسل مقامات کو صاف رکھتے ہیں۔ بعض زائرین پینے کے لیے مسجد الحرم میں رکھے گئے آب زمزم کے کولر سے وضو کرتے ہیں، جس کی وجہ سے پانی گرنے سے فرش گیلا ہو جاتا ہے جو دیگر لوگوں کے لیے دشواری کا باعث ہوتا ہے۔ مسجد الحرم کے اندر مختلف مقامات پر وضو خانے موجود ہیں جہاں زائرین آسانی سے وضو کر سکتے ہیں۔ مسجد الحرم میں معمر زائرین کے لیے 400 گولف کارٹ۔ ادارہ امور حرمین نے ماہ رمضان المبارک میں معمر اور معذور عمرہ زائرین کی سہولت کے لیے 400 گولف کارٹس مخصوص کی ہیں۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق ادارہ امور حرمین نے گولف کارٹ حاصل کرنے کے لیے مسجد الحرم کے مختلف مقامات کو مخصوص کیا ہے جہاں سے گاڑیوں کی بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ ادارے کا مزید کہنا ہے کہ اجیاد کی سمت مسجد الحرم کے گیٹ نمبر 64، اجیاد پل کے گیٹ نمبر 4 اور اجیاد سمیت اس کی جو سمت ہے اس کی پہلی منزل پر گیٹ نمبر 4 کی سیڑھیوں کی جانب کاؤنٹرز بنائے گئے ہیں جہاں سے گولف کارٹ کی بکنگ کرائی جا سکتی ہے۔ واضح ہے کہ ادارہ حرمین کی جانب سے طواف کے لیے مسجد الحرم کی چھت پر گولف کارٹس کا خصوصی انتظام کیا گیا ہے جس سے بیمار اور معذور افراد مستفید ہو سکتے ہیں۔ ابشر پورٹل پر جو ہے وہ 430 ملین کارروائیاں انجام دی گئیں۔ سعودی وزارت داخلہ کے ای پلیٹ فارم ابشر نے کہا 2024 کے دوران شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں نے ابشر افراد اور ابشر عمال کے ذریعے 430 ملین سے زائد الیکٹرانک کارروائیاں انجام دی ہیں۔ سعودی خبرستان ایجنسی ایس پی کے مطابق وزارت داخلہ کے تحت احوال مدینہ نے 31 ملین سے زائد کارروائیاں انجام دی ہیں، جس میں قومی شناختی کارڈ کی 11,05,363 اور شناختی کارڈ کی تجدید کی 6,56,999 کارروائیاں جو ہیں وہ کی گئی ہیں۔ اسی طرح جو ہے وہ ان کا کہنا ہے کہ قومی شناختی کارڈ کی تبدیلی کے لیے 41,128 اور اس کے علاوہ جنرل ڈائریکٹریٹ آف پاسپورٹ میں 56 ملین سے زیادہ الیکٹرانک ٹرانزیکشن کی گئی ہیں، جس میں 33 لاکھ سے زیادہ ایگزٹ انٹری ویزے حاصل کیے گئے۔ اقامے اور نئے اور تجدید کے لیے 35,99,000 ابشر سے جو زیادہ کارروائیاں انجام دی گئی ہیں۔ سعودی پاسپورٹ کی تجدید کے لیے 12,53,000 سے زیادہ 10 سال سے کم عرصے کے لیے جاری ہونے والے پاسپورٹ کے لیے 3,53,000 سے زائد کارروائیاں انجام دی گئی ہیں۔ 2,38,000 ایگزٹ انٹری ویزے کی میعاد بڑھائی گئی۔ ابشر کے ذریعے فائنل ایگزٹ ویزا منسوخ کرانے کے لیے 1,03,851 کارروائیاں کی گئی ہیں۔ اس کے علاوہ جو ہے جو آزمائشی مدت کے دوران 57,077 فائنل ایگزٹ جاری ہوئے ہیں اور 16,900
14 اجازت نامے نئی ملازمت پر آنے والی جو خواتین ورکرز کے لیے حاصل کیے گئے۔ یہ تمہارا اب تک کا نیوز بلیٹن ہے۔ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔